देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। आज के गोरखधंधा में एक सीनियर कानूनदान तारीख के ऊपर और बिलखसूस पाकिस्तान कब, कैसे और क्यों बना, कायदे आज़म कौन थे, एशिया की जितनी भी लीडरशिप थी उसके ऊपर दस्तरस हासिल है इनको। बैरिस्टर नसीम अहमद बाजवा इनका नाम है। लंदन में इनके सामने बैठा हूँ। आज के गोरखधंधा में हम साबित करेंगे कि जो इस वक्त ममलकत खुदादाद पाकिस्तान मर्ज़ वजूद में आया, कैसे आया और किसने बनाया इस पाकिस्तान को, ये किस जगह से इसका आगाज़ हुआ, कायदे आज़म क्या चाहते थे, हुआ क्या, और पाकिस्तान के अंदर आज जितने भी बगाड़ हैं उनकी समझ आपको आ जाएगी। तो आज के गोरखधंधा में बैरिस्टर नसीम अहमद बाजवा साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं पिछले दिनों तो बीमार रहा, लेकिन अब ठीक हूँ। आपके सफ़ेद बाल, अच्छी आवाज़, मोटी बारी सुन के पूछना चाह रहा हूँ कितनी उम्र के हैं? मेरी उम्र 85 साल हो गई है। सुनने में आया कि 85 साल होने के बावजूद अगले 10 साल की डायरी लिख रखी है कि क्या करना है। मैंने अल्लाह ताला से हर सफ़े पे ये दुआ भी लिखी है कि ये मेरी ख्वाहिश है, और अल्लाह ताला से यही दुआ करता हूँ कि अगर वो एक अच्छे मकसद के लिए ज़िंदगी के आखिरी दिन मैं खर्च कर रहा हूँ तो अल्लाह ताला मुझे मौका दे कि मैं अपनी ज़िंदगी के वो साल मुकम्मल करूँ। आपको अल्लाह पे इतना यकीन कि अगले 10 साल की डायरी भी लिख सकी है, पता पल का नहीं है। वो तो पिछले 85 साल भी अल्लाह ने ही दिए थे, मैंने हैरट से तो नहीं खरीदे। आप दुनिया के पहले बैरिस्टर जिस शख्स ने 85 साल की उम्र में, जब वो 50 साल के थे तो बैरिस्ट्री की डिग्री हासिल की। वो भी ना करता अगर बच्चे जो है मेरे सारे बेटे वो कानूनदान ना बन जाते। दुनिया का पहला बाप देख रहा हूँ जिसका रोल मॉडल जो है वो उसकी औलाद है। मैं अपने गांव जाता हूं तो लोग कहते हैं कि आपने अपने 5 बेटों को वकील कैसे बनाया। मैंने कहा ये सवाल गलत है, मुझे उन्होंने बनाया। कितनी किताबें लिखी आपने अब तक? कुछ तो आपके सामने इस मेज़ पे नज़र आ रही हैं और जिनकी तादाद बहुत कम है। वकालत में सबसे बड़ा ये नुकसान ये होता है कि वकालत बहुत वक्त लेती है। तो मेरे पास फिर मैंने 1-2 साल की छुट्टी ली। कोविड ने मेरी बड़ी मदद की, क्योंकि तमाम काम बंद हो गए, तो मैंने इस अरसे से फ़ायदा उठा के 2 किताबें और तैयार कर ली हैं जो अगले चंद महीनों में छप जाएंगी। 5 पहले से हैं जी। पहली किताब कब लिखी? उसको कोई 5 बरस हो गए। वो थी कि हिंदुस्तान को आज़ादी कैसे मिली। ये बरतानवी पार्लियामेंट का एक कानून था जो लोगों ने पढ़ा नहीं, उस पर 2 महीने डिबेट हुई, किसी ने उसको नहीं देखा। आज हम देखेंगे कि उसके ऊपर क्या डिबेट हुई। हाँ। आइंदा और कितनी किताबें लिखना चाहते हैं? 15 का मंसूबा था, 5 छप गई, समझिए कि अभी 1/3 काम हुआ है। 85 साल की उम्र में यादाश्त, नज़र और खाने का जायका आता है? जी, मुझे लगता है पहले से भी अच्छा आता है। बाल सफ़ेद से काले होने शुरू हो गए? हाँ, वो शायद खुदा ना करे, मैंने बड़ी ये धूप में सफ़ेद नहीं किए। अवाम को कुछ हम बताना चाहते हैं, कुछ समझाना चाहते हैं। आपको क्यों ऐसा लगा कि ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर गोल मेज कॉन्फ्रेंसें जो होती रहीं बरतानिया में, उनका डाटा लिया जाए, सामने लाया जाए, लोगों तक पहुंचाया जाए और किताब लिखी जाए? ये ख्याल क्यों आया? इसलिए कि हमारी आज़ादी किसी जंग आज़ादी का नतीजा नहीं है, एक ब्रिटिश पार्लियामेंट के कानून का नतीजा है। तो जब मैंने तमाम किताबें पढ़ी कि वो डिबेट कहाँ है, वो मुबाहिसा कहाँ है, वो दलाइल कहाँ हैं, तो वो लोग कहते थे कि ये तो हमारे पास नहीं है। तो मैं दारुल अवाम गया, हाउस ऑफ लॉर्ड्स गया, उनकी लाइब्रेरी में बेहतरीन सहूलियात हैं, वो मैंने एक लफ्ज़ पढ़ा और उनको एडिट करके शाया कर दिया। कितना वक्त लगा इस काम में? 2 साल। अंग्रेज़ों से जब वो चीज़ें मांगी तो आसानी से मिल गई? बहुत आसानी से, और वो बहुत खुश हुए और उन्होंने कहा कि हमारे पास ये जो दस्तावेज़ पड़े हैं इतने बरसों से, उन पर तो गर्द जम चुकी है। पाकिस्तान जब बना तो एक ऐसा लम्हा था, ऐसे वाक़यात थे कि आपने कहा कि अचानक से चीज़ें हो गई, लेकिन लोग लाखों में मरे। इसलिए कि कानून की लिखा हुआ है मेरी किताब में कि जून 48 हमारी आज़ादी का दिन मुकर्रर हुआ था, और बदनीति के साथ मैं उसके ऊपर ये लफ्ज़ आम तौर पे इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन लॉर्ड माउंटबेटन ने
جو اس وقت ہندوستان کا کرتا دھرتا تھا، وائس رائے تھا، گورنر جنرل تھا اور ایک قسم کا امر مطلق تھا، انہوں نے وہ تاریخ بغیر کسی اچھی وجہ بتائے ہوئے کہ 1 سال پہلے اگست میں اعلان کر دیا. اور آپ کو شاید اعتبار نہ آئے، تقسیم پنجاب کی جو لکیر ہے وہ 3 دن بعد کھینچی گئی. پاکستان 14 اگست 1947 کے بجائے 8 جون 1948 میں بننا تھا. پاکستان آپ کے بقول کسی جنگ کے نتیجے میں نہیں، برٹش پارلیمنٹ میں ایک بحث مباحثے کے نتیجے میں مرز وجود میں آیا. یقیناً اس کے علاوہ کوئی دستاویز ایسی نہیں ہے جو ہمیں، اور یہی وجہ ہے کہ جب پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی کا اجلاس ہوا تو لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو دہلی سے کراچی آنا پڑا اور انہوں نے کہا میں ملکہ برطانیہ کی طرف سے آج اس خطے کو آزادی دینے آیا ہوں. ایک انگریز نے پاکستان کے خطے کو آزادی دینے کا اعلان کیا چونکہ وہ گورنر جنرل تھا. پاکستان کس قانون کے تحت آزاد ہوا؟ جو انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ 1947. کیا یہ درست ہے باجوہ صاحب کہ قائد اعظم کی پوری کوشش تھی کہ پاکستان نہ بنے؟ ان کی یہ آدھا سچ ہوگا اور اس سے ممکن ہے غلط فہمی پیدا ہو. میں یوں کہوں گا کہ ان کا بنیادی مقصد یہ تھا، وہ ہمارے وکیل تھے، شروع یہاں سے ہوئے، اور انہوں نے، ان کی پوری خواہش تھی کہ ہندوستان میں رہنے والے کروڑوں مسلمان جو ہیں جن کی سیاسی حالت بہت کمزور ہے اور وہ بٹے ہوئے ہیں اور ان کی کوئی لیڈرشپ نہیں ہے، اور ان کا بنے گا کیا؟ ان کی نظر دیکھ رہی تھی وہ وقت جب انگریز یہاں سے چلا جائے گا. لیکن وہ کہتے ہیں کہ جو 2/3 اکثریت ہے ہندو جن کے ساتھ وہ کام کرتے تھے، آپ یقین جانیے کہ ایک وہ وقت بھی آتا تھا کہ جس شہر میں کانگریس کا اجلاس ہوتا تھا وہاں مسلم لیگ کا بھی ہوتا تھا، اور قائد اعظم کانگریس کے اجلاس میں حصہ لیتے تھے، مسلم لیگ سے دور رہتے تھے. تو پاکستان جو بن گیا، قائد اعظم کی سوچ اس کے برعکس تھی. قائد اعظم کا یہ خیال تھا کہ جو انگریزوں کا بھی یہ خیال تھا کہ یہ ایک وفاقی ملک ہوگا جسے فیڈریشن کہتے ہیں، اور وہاں تمام صوبوں کو جو اکائیاں ہیں جیسے امریکہ میں اسٹیٹس ہیں ان کو داخلی خود مختاری حاصل ہوگی. تو قائد اعظم یہ چاہتے تھے کہ آج بھی جو پاکستان سے زیادہ اکثریت میں مسلمان بھارت میں موجود ہیں، یہ اقلیتیں جو ہیں ان کے حقوق کا تحفظ ہو جائے، اور متحدہ ہندوستان کے حامی تھے وہیں بھی مسلمانوں کے حقوق کی بات کرتے. اور ان کا جو ہر فارمولہ جو انہوں نے پیش کیا وہ یہ تھا کہ وہ صوبے جہاں کے ہندو میجورٹی میں ہیں وہاں مسلمان محفوظ رہیں، اور پاکستان میں جہاں ہندو اور غیر مسلمان اقلیت میں ہیں وہ محفوظ رہیں. ان کی 11 اگست کی سپیچ اس پہ جو ہے وہ ایک اتھارٹی کا درجہ رکھتی ہے. انہوں نے کہا یو سیز ٹو بی ہندوز، یو سیز ٹو بی مسلمز، آج آپ برابر کے شہری ہیں. میرے سوال کچھ ریدم سے ہٹ جائیں گے، آگے پیچھے ہوں گے. آپ قائد اعظم کے بجائے پاکستان کا بانی اور ہیرو اور پاکستان بنانے والے ایک ہندو کو کیوں سمجھتے ہیں؟ اس کا کیا کردار ہے پاکستان بنانے میں؟ اگر وہ ہٹ دھرمی کا، ضد کا، تعصب کا مظاہرہ نہ کرتا تو جو قائد اعظم کی جائز جتنی مطالبات تھے جتنے جائز، ایک میں نے یہ اس لیے نہیں کہہ رہا کہ میں پاکستانی ہوں، میں نے تاریخ کا طالب علم بننے کے بعد بڑی دیانتداری سے میں آپ کو یہ رائے دیتا ہوں کہ وہ چاہتے تھے متحدہ ہندوستان میں مسلمانوں کو تحفظ مل جائے، لیکن ولبھ بھائی پٹیل نے ان کو ناکام بنا دیا. آج کا ہندو جو ہے وہ تعصب کرتا ہے. اس وقت اس کے اوپر ایک طے جمی ہوئی تھی سیکولرزم کی، اور قائد اعظم کی نظر اتنی تیز تھی، جیسے ایکس رے میں ہم دیکھ لیتے ہیں. انہوں نے تمام مسلمانوں سے کہا کہ یہ جب آزادی مل جائے گی، یہ جب حکمران بنیں گے تو یہ ان کی اوپر کا کور اتر جائے گا، ان کا جو خول ہے چہرے پہ نقاب اتر جائے گا، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ تو بہت متعصب لوگ ہیں، یہ آپ کو بہت پریشان کریں گے. تو دنیا کا سب سے گھٹیا انسان بھی وہ ہے جس میں تعصب پایا جاتا ہے. میری یہی رائے ہے. انگریز تاریخ لکھتے ہوئے آپ مانتے ہیں وہ جھوٹ نہیں بولتا؟ اور اگر ایک بولتا ہے تو دوسرا انگریز اس کو پکڑ لیتا ہے. آپ نے جو تاریخ اٹھائی اس میں سچائی ہے. مجموعی طور پہ بہت سے ایسے مورخین ہیں جنہوں نے انصاف نہیں کیا، لیکن دوسرے لوگوں نے کہا اس آدمی کی بات نہ مانے، اس آدمی نے یہاں جھوٹ بولا ہے، فلاں تاریخ کا دستاویز اور بات بتاتی ہے. پاکستان ایک غلط نقشے پہ اوپر بنا. پاکستان کا جو بنیادی اوریجنل نقشہ تھا اس میں گرداسپور ہندوستان کا حصہ نہیں تھا.
पाकिस्तान आज़ाद हुआ 14 अगस्त को जी, लेकिन इसका नक्शा बाद में बनाया गया, रेड क्लिफ ने बनाया। नक्शा बन चुका था, उसको डिस्क्लोज, उसको मंजर आम पे 3 दिन के बाद लाया गया। वो तो 14 अगस्त को सारा नक्शा बना के हिंदुस्तान से परवाज कर गया। लॉर्ड माउंटबेटन ने रेड क्लिफ से प्रेशर डाल के उन पर नक्शा क्यों तब्दील करवाया था? इसके ऊपर मौरखीन की बहुत सी राय हैं। बुनियादी तौर पे ये है कि वो तकसीम हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ था। दूसरा ये था कि वो चाहता था कि मैं दोनों, उसने बेवकूफ़ भी था, उसने बादशाह को लिख के कह दिया कि मैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों का गवर्नर जनरल बन जाऊंगा। कायद आज़म से पूछा ही नहीं, जब ख़त लिख के पूछा तो उन्होंने इनकार कर दिया। आप लॉर्ड माउंटबेटन के सेक्रेटरी से मिले? जी हाँ। उसने सॉरी, उनका सेक्रेटरी नहीं था वो, रेड क्लिफ जिसने हमारा तकसीम का अवार्ड बनाया, वो रेड क्लिफ का सेक्रेटरी था, ब्योमॉन्ट। उसने आपको ये बताया कि नक्शा बदला? उसने कहा कि मैंने जो नक्शा बना देखा उसमें तो गुरदासपुर जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा था, और ये जो बाद में तकसीम हुई है ये तो उस लकीर से मुख्तलिफ है। कायद आज़म ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान बनाने के बजाय मुत्तहिदा हिंदुस्तान चाहते थे शुरू में, और भरपूर कोशिश की, और उसके लिए उन्होंने, मैं कहूँगा, जान लड़ा दी। लेकिन कैबिनेट मिशन जो 45 तक वो ये कोशिश करते रहे आखिरी लम्हात तक कि हिंदुस्तान जो कैबिनेट मिशन की प्रपोजल है वफाक की वो कबूल हो जाए। वो मान भी गए, कांग्रेस भी मान गई, लेकिन 1 हफ्ते के बाद वो अपने वादे से मुकर गए। इसका मतलब कि जो उस वक्त क़याम पाकिस्तान के मुखालिफ थे, पाकिस्तान के उलमा और मौजूदा मौलाना फजल उर रहमान के आबा व अजदाद, वो ठीक कर रहे थे। वो इसलिए गलत थे, और कायद आज़म की राय सही थी कि कायद आज़म कहता था कि आप करोड़ों आदमियों को बग़ैर किसी कानूनी तहफ़्फ़ुज़ के एक हिंदू अक्सरियत के रहमो करम पे छोड़ रहे हैं, ऐसा ना कीजिए। और मुफ्ती महमूद, जिनका मेरे दिल में बहुत एहतराम है, ये लोग इस मामले में उनकी आंखों पे इतनी पट्टी बंधी हुई थी कौमियत की कि वो कहते थे कि जब आज़ाद हो जाएंगे फिर बाद में बात करेंगे। तो कायद आज़म कहते थे आज़ादी के बाद ये लोग आपसे बात नहीं करेंगे। तो जब पाकिस्तान बना तो लोग तो मरे, लेकिन 1 सेकंड भी वक्त ना दिया गया कि हम ऐसा करना जा रहे हैं लोगों को, ताकि वो अपना माल मवेशी और साज व सामान समेत हिजरत कर सकते। ये आपने सही कहा। वो जो दुनिया की तारीख का एक बदतरीन कत्लेआम हुआ है, और मैंने अपनी आंखों से वो देखा है, महाजरीन के काफ़िले, और यहाँ से भी जो हिंदू और सिख गए हिजरत करके बहुत बुरे हालात में गए। क़याम पाकिस्तान से कबल बरतानिया में 2 साल तक गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस होती रही, जिसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, नेहरू लाल, लियाकत अली खान, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद बैठे रहे जी। फिर भी कोई फैसला ना हो सका। 2 बरस जी, 2 दिन 2 हफ्ते या 2 महीने नहीं, 2 बरस लंदन में कॉन्फ्रेंस हुई, और हिंदुस्तान के वो लोग, तो ये इसी का कायद आज़म, आप ये एक लतीफ़ा है कि जब वो कायद आज़म लंदन तशरीफ़ लाए तो किसी जर्नलिस्ट ने उनसे कहा कि आप पाकिस्तान चाहते हैं? तो उन्होंने कहा कैम्ब्रिज में एक पागल स्टूडेंट रहता है रहमत अली, आपका ख्याल है मैं उससे इत्तफाक करूँगा? और नाराज़ हो गए। चौधरी रहमत अली का जिक्र हुआ। चौधरी रहमत अली, कायद मोहम्मद अली जिन्ना को उस वक्त इल्म नहीं था कि आज से 17 बरस बाद वही मुल्क बनेगा और मेरे हाथों बनेगा। कायद आज़म नाआशना थे इस बात से। उनको उस वक्त नज़र आता था कि हमारा हिंदू अक्सरियत के साथ एक मुनसिफाना और एक्विटेबल सुलह हो जाएगी। 2 बरस तक जब ये 5 बड़े लीडर कोई फैसला गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में ना कर सके क़याम पाकिस्तान और मुसलमानों की हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, तो फिर ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक इजलास बुलाया। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इजलास बुलाने से हाउस पहले ऑफ भी, कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स में, उससे पहले भी उन्होंने बहुत जतन किए। क्रिप्स मिशन भेजा जंग के दौरान, सर स्टैफोर्ड क्रिप्स खुद गए, और दूसरा कैबिनेट मिशन गया, 3 टॉप के ब्रिटिश कैबिनेट मिनिस्टर्स गए। एक एक लफ्ज़ जो उन्होंने कहा और इन्होंने जवाब में कहा वो लिखा हुआ है, आप पढ़ लें, आपकी आंखों से आंसू रवां हो जाएंगे कि हिंदुस्तान के जो कांग्रेस थी उन्होंने हिंदुस्तान तोड़ दिया। अंग्रेज़ की क्यों दिलचस्पी थी और अंग्रेज़ के लिए क़याम पाकिस्तान क्यों ज़रूरी था?
क़याम पाकिस्तान वो नहीं चाहते थे। वो चाहते थे कि जो बड़ी हिंदुस्तान की फ़ौज है जो दूसरी जंग अज़ीम में लड़ी और बहुत बहादुरी से लड़ी, वो समझते थे कि अगर ये मुल्क तकसीम हो गया, जो टॉप के अंग्रेज़ अफसर थे वो कहते थे कि हमारी फ़ौज का क्या बनेगा। और हमारे अगर उनको उस वक़्त सोवियत यूनियन से बहुत डर और खौफ महसूस होता था। वो ये समझते थे कि अगर हिंदुस्तान टूट गया तो उस फ़ौज का बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान के पास चला जाएगा और ब्रिटिश आर्मी जो है वो या इंडियन आर्मी बन जाएगी या पाकिस्तान आर्मी। अंग्रेज़ के लिए मुत्तहिदा हिंदुस्तान एक ख़तरा था। मुत्तहिदा हिंदुस्तान वो चाहते थे ताकि वो सोवियत यूनियन के मुकाबले में एक बहुत बड़ा दिफाई हिसार बना सके। लेबर पार्टी के उस वक्त के वज़ीर आज़म एटली का क़याम पाकिस्तान के साथ क्या तल्लुक़ और रिश्ता है? मुझे क्लेमेंट एटली से बहुत शिकायतें हैं, और एक तो ये है कि उन्होंने लॉर्ड वेवल को, जो कि एक बहुत अच्छा गवर्नर जनरल था, माज इसलिए हटा दिया कि कांग्रेस ने कहा यह हमारे ख़िलाफ़ है, और उन्होंने उस शख्स को गवर्नर जनरल बनाया जिसके बारे में सबको पता था कि वो कायद आज़म के और मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ है। लेकिन वो लेबर पार्टी को पसंद आया और जो आदमी दयानतदार था लॉर्ड वेवल, उसको हटा दिया गया। तो क़याम पाकिस्तान का ऐलान करने में और फैसला करने में उस वक्त के वज़ीर आज़म एटली का कोई आखिर में एक ऐसी सूरत हाल बन गई कि लॉर्ड माउंटबेटन ने भी इनको ये कहा कि इसके अलावा कि हम मुस्लिम लीग की बात मान लें कोई चारा नहीं है, क्योंकि कायद आज़म ने साबित कर दिया कि करोड़ों लोग उनकी आवाज़ के ऊपर एक कौमी तहरीक चला सकते हैं, डायरेक्ट एक्शन हो सकता है, और उनके तमाम ख़ज़ां के पत्तों की तरह तमाम वो क़ुव्वतें जो कायद आज़म के मुखालिफ थी वो हार गई। सूबा सरहद में जहाँ ग़फ़ार ख़ान की हुकूमत थी वो वहाँ गए, वहाँ कायद आज़म ने कहा आप अस्ना सवाब राय करा लें, जिसे आज की ज़बान में रेफरेंडम कहते हैं, और अक्सरियत ने पाकिस्तान के हक़ में वोट दिया। ब्रिटिश सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स जो आपके हाथ लगे जी, जिसके बाद आपने ये किताब लिखी, उन सीक्रेट्स के अंदर कौन कौन से खुफिया राज थे जो आप तक पहुँचे? नज़र ये आता है कि हमारे पास वो फ़ारसी का एक शेर है, कौम फ़रोख्तन वाचे अर्ज़ा फ़रोख्तन, कि हमें वो क़यादत नहीं मिली जो अंग्रेज़ों से और अमरीकनों के साथ एक ख़ुद मुख्तार मुल्क की नुमाइंदगी करती। उन्होंने हर वो बात मान ली जो कि बरतानवी मफाद में तो थी, मेरे मुल्क के मफाद में नहीं थी, पाकिस्तान के मफाद में नहीं थी। हिंदुस्तान पर तो सबसे ज़्यादा राज मुसलमानों ने किया जी, जिसकी सज़ा अब हिंदुस्तान के करोड़ों मुसलमान भुगत रहे हैं, क्योंकि हर हुक्मरान ज़्यादतियाँ करता है तो वो हिंदू हुक्मरानों की हुक्मरानी के मज़ालिम का जिक्र नहीं करते। जो 700 बरस मुसलमान हुक्मरानों ने किए हैं वो उन्होंने बहुत अच्छी तरह याद रखे हैं। कायद आज़म जब क़याम पाकिस्तान के असूल के लिए वहाँ थे और मुसलमानों के हकूक़ के लिए बात कर रहे थे तो बदज़न हो के, नाराज़ हो के वापस आ गए और फिर 7 साल बरतानिया में घर भी लिया और प्रैक्टिस भी शुरू की। उस वक़्त हिंदुस्तान के मुसलमान कायद आज़म की बात को न समझते थे न मानते थे, और वो इतने बददिल और बदज़न हुए कि उसको छोड़ छाड़ के खैर बात कह के, जैसे कुरान पाक में एक पैगंबर का जिक्र आता है कि वो अपनी कौम को छोड़ के भाग गया, और फिर मछली जब उनकी कश्ती उलट गई तो मछली ने उनको हड़प कर लिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। तो कायद आज़म को आखिर में लियाकत अली ख़ान वापस आए, उन्होंने कहा हुजूर जब आप आए थे तो मौसम बदल चुका है। अब उसकी वजह ये हुई कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की हुकूमत बन गई और उन्होंने लोगों को अपना तसबाना और तंग नज़री का रंग दिखा दिया। आप इस बात को मानते हैं कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 19वीं सदी के अजीम इंसान थे? सिर्फ एक सदी की नहीं, सारी सदियां इकट्ठी की जाएं और अजीम आदमियों की फहरिस्त बनाई जाए तो उसमें भी मोहम्मद अली जिन्ना का नाम आए। अंग्रेज़ों से ली गई तारीखी चीज़ें, उनमें ये बात साबित होती है कि भारत का मुसलमान कायद आज़म की बात नहीं सुनता था। उस वक़्त 1930 के दिहाई में सारी राय आमा हिंदुस्तान की मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़ थी। मैं फिर पूछूंगा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मुत्तहिदा हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए अलग ग्रुप बनाना चाहते थे। यही वजह है कि 1940 की करारदाद में लफ्ज़ पाकिस्तान ही नहीं है। हमारा कौमी तराना एक हिंदू जगत नाथ ने क्यों लिखा?
محمد علی جناح اس کو جانتے تھے اور وہ پیدا بھی پاکستان میں ہوئے تھے، اور جگن ناتھ نے کمال کا ترانہ لکھا، اگر آپ دیکھیں اس نے کہا اس سرزمین کا ہر ذرہ تابناک ہو، اور وہ دسمبر 1948 تک ہر روز ریڈیو پاکستان سے بجایا گیا۔ یہ جگن ناتھ وہی ہیں جو میاں والی میں رہتے تھے؟ ایگزیکٹلی۔ کے ایچ خورشید صاحب سے آپ کا کیا تعلق تھا؟ کے ایچ خورشید میرے بھائیوں کی طرح تھے، اور اپنے بچوں کے علاج کے سلسلے میں وہ 6 مہینے ان کی بیوی میرے گھر مہمان رہی، جو میری بیٹیوں کی طرح ہے، اور افسوس کہ دونوں بچے کینسر سے جو تھے وہ جاں بحق ہو گئے، اور ان کا علاج جو ہے وہ برطانیہ میں ہوا، اور میں ان کا میزبان تھا۔ کے ایچ خورشید صاحب پرسنل سیکرٹری تھے قائد اعظم محمد علی جناح کے، کبھی کوئی راز و نیاز کی باتیں ہوئی ہوں آپ کے ساتھ؟ کوئی بھی قائد اعظم کی کھلی کتاب ہے، وہ کہتے ہیں کہ جتنا خورشید صاحب یہی کہتے تھے کہ آپ کتابوں میں آپ نے جس شخص کو ذکر پڑھا ہے، میں ان کے ساتھ 24 گھنٹے ایک گھر میں ایک چھت کے نیچے رہتا تھا، وہ اس سے بھی عظیم تھے۔ قائد اعظم کی وفات کے بعد ان کے گھر میں کس نے رہنا پسند کیا؟ قائد اعظم کا تو وہاں کوئی ذاتی گھر نہیں تھا، ان کی بہن کو، وہ تو وفات ان کی گورنر جنرل ہاؤس میں ہوئی، تو ان کی بہن بے گھر تھیں، تو مہاٹا حکومت پاکستان نے ایک متروکہ جائیداد جو تھی وہ ان کی بہن کو دے دی۔ تو خورشید صاحب اور ان کی بیوی ثریا یہ فاطمہ جناح کے گھر میں چلے گئے۔ مجیب الرحمان نے ایک خواہش کا اظہار کیا، ادھر والوں کو پیغام دیا، میں یہ چاہتا ہوں کو پاکستان بھی جیسے بنگلہ دیش بنا اسی طرح کی سے مرز وجود میں آیا؟ آپ نے بہت اچھی مثال دی ہے کہ، اور یہ بڑی ستم ظریفی ہے کہ قائد اعظم نے جو بات کانگریس کے سے مذاکرات میں کہی کہ یہاں ہمیں وفاقی نظام میں داخلی خود مختاری دیں، کانگریس نہ مانی اور ہندوستان ٹوٹ گیا۔ بہت سے برس گزرے، دریاؤں میں سے بہت سا پانی بہہ گیا، اور جب مشرقی پاکستان کے لوگوں نے داخلی خود مختاری مانگی تو ہم نے ان کو دینے سے انکار کر دیا، قتل عام ہوا، خانہ جنگی ہوئی، اور میرا ملک ٹوٹ گیا۔ اگر ایوب خان کی وصیت کو مان لیتے کہ 1 یونٹ نہیں توڑنا تو شاید بنگلہ دیش نہ بنتا، پھر بھی بنتا، بلکہ شاید زیادہ جلدی بنتا۔ بنیادی نقطہ یہ تھا کہ پاکستان کا مطلب ایک مضبوط مرکز نہیں ہے۔ قائد اعظم نے بڑے غور سے امریکی آئین پڑھا تھا، اس کا مطلب یہ ہے کمزور مرکز اور مضبوط اکائیاں۔ برٹش پارلیمنٹ میں 2 مہینے ہونے والی بحث میں قرارداد پاکستان کا ذکر ہے؟ نہیں جی، نہ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ انگریز اس قرارداد کی روشنی میں تو پاکستان بنانا بہت مشکل تھا، جو انہوں نے ان کے ساتھ مشورہ کر کے، اور دونوں کانگریس اور مسلم لیگ دونوں نے اس پہ ان کی مشاورت شامل تھی۔ پاکستان 2 قومی نظریے کی بنیاد پہ نہیں بنا، آخر میں تو اسی نظریے پہ بنا کہ قائد اعظم کا یہ بنیاد یہ تھی، کانگریس کا بنیادی موقف یہ تھا ہندوستان میں صرف ایک قوم رہتی ہے، ان کا نام ہندوستانی ہے۔ قائد اعظم نے آخر میں کہا نو، دیر آر 2 نیشنز، ہندوز اینڈ مسلمز، اور یہ بات اس لیے ثابت ہو گئی کہ جب ایسٹ پاکستان بنگلہ دیش بن گیا تو آپ جانتے ہیں کہ سرحد کی اس طرف بھی بنگال ہے، اور دونوں کی زبان ایک ہے، ثقافت ایک ہے، تاریخ ایک ہے، لیکن وہ دونوں ایک ملک نہیں بنے۔ بنگلہ دیش چونکہ 2 قومی نظریے پہ ایک مسلم سٹیٹ ہے، اس کا علیحدہ وجود ہے، اور بنگال جو کہ میجورٹی ہندو سٹیٹ ہے، آج بھی وہ ایک علیحدہ یونٹ ہے۔ قرارداد پاکستان کا قیام پاکستان میں کوئی عمل یا اہمیت نہیں اس کی؟ ایک سمجھیے کہ ایک بنیادی اینٹ ہے جو لگائی گئی، لیکن 40 سے لے کے 47 تک اتنے معاملات بنے یا بگڑے کہ آخر میں جو ملک بنا اس قرارداد سے صرف ایک سمجھیے نوشنل تعلق ہے، پریکٹیکلی کوئی تعلق نہیں۔ اگر ایسا ہے تو پھر وہ علامہ اقبال کا پاکستان کے خواب کو دیکھنے کی تعبیر، وہ سارا کچھ کہاں گیا؟ بالکل صحیح ہے، انہوں نے جب الہ آباد میں 1930 میں ان کا مشہور لیکچر ہے تو انہوں نے یہی کہا کہ چونکہ وہ بھی اقبال کی طرح، اقبال جو ہے وہ قائد اعظم کی طرح بہت ذہین آدمی تھے، اور ذہین آدمی کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ ایسی چیزیں بھی دیکھ سکتا ہے جو عام آدمی کو نظر نہیں آتی۔ یہ کس نے اور کب اور کیسے کہا کہ پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ؟
یہ نعرہ جو ہے، میں نے تحریک پاکستان میں حصہ لیا ہے، پولیس کی لاٹھیاں کھائی ہیں، اشک آور گیس سے میری آنکھیں متاثر ہوئی ہیں، لیکن اس وقت میں نے یہ نعرہ نہیں سنا۔ یہ کب ایجاد ہوا؟ یہ پاکستان بننے کے بعد بہت سے لوگوں نے سوچا کہ مسلمانوں کا ایک ملک بن گیا ہے، تو دائیں بازو نے جن کے پاس، جو کہ اس وقت پاکستان کے مخالف تھے قائد اعظم کے، وہ تو کہتے تھے یہ تو کافر اعظم ہے، اس کو تو کلمہ بھی نہیں آتا، اور تو تمام مذہبی جماعتوں نے قائد اعظم کی مخالفت کی، سوائے مولانا شبیر احمد عثمانی اور پیر صاحب مانکی شریف کی۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے زیادہ عرصہ کہاں قیام کیا اپنی زندگی میں؟ زیادہ عرصہ وہ جب بمبے اپنے گھر میں رہے، اور جب آخری چند سال تھے جب مذاکرات برطانوی حکومت سے عروج پہ تھے، تو وہ دہلی میں آتے جاتے۔ پیدا کراچی میں ہوئے تھے نا؟ پیدا کراچی میں ہوئے، تعلیم برطانیہ حاصل کی، سارا وقت جو تھا بمبے کی طرف سے وہ پارلیمنٹ کے رکن منتخب ہوئے، ہندوستان کی اسمبلی میں وہ بمبئی کے ممبر آف پارلیمنٹ تھے۔ قائد اعظم لبرل تھے؟ قائد اعظم بالکل، ان سے بڑا لبرل تو ہمیں اس صدی میں گوکھلے ان کا لیڈر تھا۔ یا ہندوستان، جب لندن پڑھتے تھے تو دادا بھائی نورو جی جو کہ پارسی تھے اور لبرل پارٹی کے امیدوار تھے، اور پارلیمنٹ میں پہلے ہندوستانی رکن تھے۔ قائد اعظم ان کے اسٹاف میں تھے، ان کے لیے انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا۔ کیا میں پاکستان کے اوپر ریسرچ کرتے ہوئے آپ کو معلوم ہوا کہ قائد اعظم کی اہلیہ کون تھی اور ان کا مذہب کیا تھا؟ وہ اس لیے کوئی شک و شبہ کی بات نہیں، رتی ان کا نام ہے، اور وہ ایک بہت متمول اور امیر پارسی گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، لیکن راجہ صاحب محمود آباد کے سامنے انہوں نے اپنا مذہب تبدیل کر کے مسلمان ہو گئی۔ کتنے بچے ہیں ان کے؟ میں تو ان کی ایک بیٹی کے بارے میں سنتا ہوں جو نیو یارک میں رہتی ہیں، اور افسوس کہ میں اپنی خواہش کے باوجود امریکہ نہیں جا سکا، اور وہ وفات پا چکی ہے۔ بانی پاکستان کی بیٹی بھی امریکہ میں وفات پائی اس نے۔ بانی پاکستان کی بیٹی قیام پاکستان کے بعد ایک ہفتے کے لیے وہاں آئی، اور اس نے دیکھا، اور اس نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ میں نے اچھا فیصلہ کیا کہ میں اپنے باپ کے بنائے ہوئے ملک میں نہیں رہتی۔ ایسا قائد اعظم کی بیٹی نے کیوں کہا؟ چونکہ وہ جہاں بھی گئی وہاں لوگوں نے کہا کہ ہم بہت دکھی ہیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح کو زہر دیا گیا تھا؟ نہیں، یہ ایک مت ہے۔ یہ بہت سی باتیں، جب آپ بہت سی باتیں جھوٹ بولیں تو سچ اور جھوٹ کے درمیان تب تمیز ختم ہو جاتی ہے۔ تو کے ایچ خورشید اور بہت سے لوگ جو کہ ان کو ذاتی طور پہ جانتے ہیں، ان کے سٹاف میں تھے، قائد اعظم سگریٹ نوش تھے، اور ان کو بہت عرصے سے کینسر تھا، کینسر آف دا لنگس۔ ان کی اگر قوت ارادی اتنی آہنی نہ ہوتی تو وہ قیام پاکستان سے پہلے ہی مر جاتے۔ قیام پاکستان کے بعد جس شخص نے پاکستان بنایا اس کی بہن کو غدار پاکستان کہا گیا۔ یہ شرم کی بات ہے۔ یہ شرم کس کو آنی چاہیے؟ ہم سب کو آنی چاہیے، چونکہ ہم اس ملک کے رہنے والے ہیں۔ جس نے بھی کہا، اور وہ چونکہ اس الیکشن میں ایوب خان کے خلاف صدارتی انتخاب لڑ رہی تھیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو امریکہ کے اشارے پہ الیکشن لڑ رہی ہیں، چونکہ پاکستان ایوب خان کے زمانے میں چین کا دوست بن رہا تھا۔ ٹھیک۔ 1947 کے غدر میں سکھوں نے مسلمانوں کو کیوں مارا؟ ہم نے بھی جو سکھ ہمارے ہاتھ آیا اس کی تکہ بوٹی کر دی۔ بنگلہ دیش جب بن گیا، مشرقی پاکستان سے علیحدہ ہوا، تو یہ بات درست ہے کہ 90,000 پاکستانی فوجی قید ہو گئے تھے؟ جی ہاں، میں نے ان کی رہائی کے لیے برمنگھم سے لندن تک 25 لوگوں کے ساتھ مل کے 120 میل کا مارچ کیا، اور ہم نے ساری دنیا کے رائے عامہ سے کہا کہ قانون یہ کہتا ہے بین الاقوامی، جو میں نے کئی برس پڑھا اور پڑھایا ہے، کہ جنگ کے بعد سب سے پہلی جو بات ہوتی ہے قیدیوں کا تبادلہ ہے۔ جنگ ختم ہو گئی، ہندوستان کے اگر ایک بھی قیدی ہے تو وہ اپنا لے لے، ہمارے تو 90,000 ہیں، وہ ہمارے حوالے کریں۔ پاکستان کو ایٹمی قوت کس نے بنایا؟ بہت سے لوگوں کی، جس کا سب سے بڑا کریڈٹ تو مجھے ذوالفقار علی بھٹو کو دینا چاہیے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ان کی معاونت کی، صبر مبارک مند ہمارے سائنٹسٹ ہیں۔
ایک گھر بھی ایک آدمی نہیں بنا سکتا، تو ایک ایٹمی توانائی ایک شخص تو نہیں کر سکتا، بہت سے لوگوں نے کی ٹیم ورک تھا، اور اس سے ایٹمی توانائی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ایک بکھری ہوئی کنفیوزڈ جس کا دماغ جو ہے وہ ایک نقطے پہ مرکوز نہیں ہوتا، وہ بھی اگر ایک نقطے پہ اکٹھی ہو جائے تو ایٹمی طاقت بن جاتی ہے۔ اور یہ بھی پتہ چلا کہ اگر وہ بکھر جائے، انتشار آ جائے، تو پھر اسے ایٹمی بم بھی نہیں بچا سکتا۔ آپ مزید کتابیں لکھیں گے اور ہم آپ سے مزید بات چیت کریں گے۔ شکریہ، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔